अस्सलाम वालेकुम जी, IUB न्यूज़ के साथ मैं हूं अतल अशारी। इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस जो है उसका इनकाद हो रहा है और उसकी क्या क्या उसके अंदर स्पेसिफिकेशंस हैं, मुल्क भर से जो लोग हैं वो यहाँ पर आ रहे हैं। और ख़ास तौर पर हम बात करें टेक्नोलॉजी के हवाले से तो टेक नेशन डिजिटल कॉन्फ्रेंस यहाँ पर मुनक्किद हो रही है, उसी के ऊपर बात करेंगे। वर्दी वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर महबूब साहब यहाँ पर मौजूद हैं, मोहतरमा कमल शोज़ब साहब यहाँ पर मौजूद हैं। और सबसे पहले बात करेंगे रिजवान मजीद साहब से जो डायरेक्टर IT हैं। सर क्या कहेंगे इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से? थैंक यू वेरी मच जी। आई एम वेरी मच एक्साइटेड कि टेक नेशन 2022 IUB में जो है वो आज से स्टार्ट हो रही है। टेक नेशन का जो इनिशिएटिव है ये कोई 2 महीने पहले कुछ टेक कंपनीज़ के साथ जब हमारी मीटिंग हुई तो हमने कहा जी साउथ पंजाब में पोटेंशियल है, यहाँ पर टेक रिलेटेड स्टूडेंट्स भी बहुत हैं और बहुत सारे जो स्टार्टअप्स हैं जो साउथ पंजाब के हैं जो कि सक्सेस स्टोरीज़ की शक्ल में पूरे पाकिस्तान और दुनिया में काम कर रहे हैं। तो हम उन सबको यहाँ पर इकट्ठा करें और इस रीजन की जो पोटेंशियल है वो उन्हें शो करवाएं, और ताकि जो भी उन्हें वर्क फोर्स एक ह्यूमन रिसोर्स कैपिटल चाहिए होता है तो वो हम उन्हें यहाँ से प्रोवाइड कर सकें। तो उस हवाले से टेक नेशन जो है वो स्टार्ट हो रही है। इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के इवेंट्स, तकरीबन 18 के करीब वर्कशॉप जो जदीद किस्म की जो इल्म हैं, जितनी भी इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट होती हैं, और वो टॉप नॉक के जो स्पीकर्स हैं और रेलिवेंट जो स्किल सेट के लिए वो सारे हमने इन्वाइट किए हैं। 18 वर्कशॉप स्टूडेंट्स के लिए 2 दिन में चलेंगी और देन 2 डेज़ फुल डे जो है वो ऑडिटोरियम में जो मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं डिफरेंट इंडस्ट्री SEO रिलेटेड भी हैं हमारे पास, ई-कॉमर्स रिलेटेड बहुत सारे स्पीकर्स हैं जो कि यहाँ पर आ रहे हैं। मिनिस्ट्री इन्वॉल्व है, पाशा के मेम्बरान इन्वॉल्व हैं, PIT भी ऑन बोर्ड आया हमारे साथ। तो ये सब लोगों को यहाँ पे इकट्ठा किया है ताकि वो इस रीजन में आकर काम करें। और इसके साथ साथ क्योंकि कुछ अरसे से हम लोग टेक्नोलॉजी जोन के लिए काम कर रहे थे तो उसकी भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें गुड न्यूज़ 2 दिन पहले मिली है कि टेक पोरा जो है वो IUB में इंशाल्लाह जल्द उस पर काम स्टार्ट हो जाएगा। और उसके साथ हमने पाशा से बात करके PSB से सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो है वो भी डिक्लेयर करवाने एक जोन को इंशाल्लाह। तो आई होप सो कि ये जो टेक नेशन कॉन्फ्रेंस है ये साउथ पंजाब के लोगों के लिए बड़ी मुफीद साबित होगी और इंशाल्लाह इससे इलाके की तरक्की होगी। सर क्या कहेंगे, इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर ख़ास तौर पर बात करें टेक्नोलॉजी के हवाले से और IT के हवाले से बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रही है, इस टेक्नीशियन कॉन्फ्रेंस के हवाले से क्या कहेंगे? जी, ये बहुत अच्छी एफ़र्ट है। हमारी जो इनिशिएटिव्स थे टेक्नोलॉजी रिलेटेड, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, एंटरप्रेन्योरशिप, ये एक कल्मिनेशन है कि जो साउथ पंजाब की सोशियो इकनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन है उसमें एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है कि टेक्नोलॉजी पार्क लॉन्च हमें करना है। तो जितने ये लीडर्स हैं टेक्नोलॉजी के जिन्होंने सॉफ्टवेयर हाउस इस्टेब्लिश किए हैं, जो अब साउथ पंजाब की तरफ देख रहे हैं कि किस तरह हाई क्वालिटी ह्यूमन कैपिटल जिनको वो अपने प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल कर सकें और उससे जो इकनॉमिक गेन है वो न सिर्फ पाकिस्तान को मिले बल्कि ये रीजन जो है ख़ास तौर पे बहावलपुर डिवीज़न है और साउथ पंजाब है, इसके यूथ इसके बेनिफिशरी हों। तो जितने मोटिवेशनल स्पीकर्स आए हैं, जितने टेक्नो एंटरप्रेन्योर्स आए हैं, वो न सिर्फ अपनी सक्सेस स्टोरीज़ भी शेयर करेंगे बल्कि साथ साथ यूथ को गाइड करेंगे कि एक टेक्नो एंटरप्रेन्योर बनने के लिए अपने अंदर क्या सॉफ्ट और अदर स्किल्स उनको डेवलप करने की ज़रूरत है। तो इस्लामी यूनिवर्सिटी ऑफ बहावलपुर, जैसा आपको पता है कि 53,000 स्टूडेंट्स हैं, 8,000 जो हैं उसमें कंप्यूटिंग और IT के स्टूडेंट्स हैं, और रहीम यार ख़ान, बहावल नगर और बहावलपुर में हमारे जो कैंपसेस हैं वो यूथ को फैसिलिटेट करने हैं कि वो टेक सेक्टर में आएँ और पाकिस्तान को एक टेक नेशन बनाएँ, और उस तरीके से जो हमारा जो ड्रीम है इकनॉमिक डेवलपमेंट का वो रियलाइज़ हो सकता है। बिल्कुल ठीक। मैम, आपका किरदार हमेशा से टुवर्ड्स एजुकेशन बड़ा प्रोग्रेसिव रहा है, और ख़ास तौर पर अगर हम इस टेक नेशन की बात करते हैं तो क्या कहेंगी ख़ास तौर पर इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर में जो काम हो रहा है और इससे कितना आगे फ़ायदा होने जा रहा है? क्योंकि हम देखते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ख़ुद भी इस हवाले से बहुत ज़्यादा कॉन्शियस हैं कि लोगों को इस तरफ आना चाहिए ताकि हमारा मुल्क तरक्की कर सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले तो मैं इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर VC साहब को, महबूब साहब को और रिजवान साहब को जो डायरेक्टर IT हैं समेत सबको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि एक इतनी ज़बरदस्त कॉन्फ्रेंस का यहाँ पे
جو ہے وہ انعقاد کراتے ہوئے اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور نے اپنی روایت قائم رکھی اور پائنیئر بنے ہیں، لیڈ لی ہے اس ایریا میں جو ٹیکنالوجی کا ہب بنانے کے لیے جا رہے ہیں۔ دیکھیں اسلام آباد میں، لاہور میں تو اس طرح کے ایونٹس اکثر ہوتے رہتے ہیں اور وہیں پر ہی زیادہ ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ فوکس ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ آپ کے جو وی سی صاحب ہیں انہوں نے اس چیز کو لیڈ کیا یہاں پر کہ اور یہاں پر جو سب کو انوائٹ کیا یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ جو مقامی یوتھ ہے اس کو موٹیویٹ کرنا، موبلائز کرنا اور ان تک یہ ساری اپرچونٹیز کو لے کر آنا اور پھر اس کو کیپٹلائز کرنے کے لیے یہ ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے۔ تو میں اس حوالے سے سب سے پہلے ڈائریکٹر آئی ٹی جو ہیں رضوان صاحب، ان کو مبارکباد پیش کروں گی کہ انہوں نے بہت محنت کی ہے۔ جہاں تک انفارمیشن ٹیکنالوجی کی بات ہے، میں اسٹینڈنگ کمیٹی کی ممبر بھی ہوں اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کتنی ریلیونس ہے، اس میں بہت زیادہ پوٹینشیل ہے۔ اگر ہم اس پوٹینشیل کو ایک خاص لیول تک کیپٹلائز کر لیں، ہمیں نہ آئی ایم ایف کی ضرورت ہے، نہ ہمیں کہیں اور جانے کی ضرورت ہے، ہماری اپنی ایکسپورٹس آئی ٹی کی اتنی بڑھ سکتی ہیں۔ اور جہاں تک آپ دیکھیں یوتھ کا تعلق ہے تو ساؤتھ پنجاب میں میکسیمم کنسنٹریشن ہے جو یوتھ کے ایج ہم جس بریکٹ میں ڈالتے ہیں 18 سے 35 سال کے، کیونکہ یہ تھکلی پاپولیٹڈ، ہائیولی پاپولیٹڈ ایریا ہے لیکن پاورٹی اسٹرکن ہے۔ تو یہ سب سے زیادہ شارٹیسٹ وے ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو اکوپ کر دیں، شارٹ ٹرم لانگ ٹرم ان کو ٹریننگز دے دیں، ان کو ہم اس فیلڈ میں ایجوکیٹ کر دیں، تو یہ ہمارا اتنا زبردست ہیومن ریسورس جو ہے وہ کیپٹل تیار ہو سکتا ہے، ہم اس کو ڈیولپ کر سکتے ہیں۔ تو اس فیلڈ کے جو ایکسپرٹس ہیں ان کا بھاولپور میں آنا یہ بہت خوش آئند ہے، کیونکہ بہت عرصے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک یہ علاقہ اتنا زرخیز ہے، زبردست ہے، لیکن اگنورڈ ہے اور کنیکٹیوٹی کے بھی ایشوز تھے۔ لیکن اب کیونکہ انہوں نے یہاں پر یہ محفل سجا رہے ہیں، یہ یہاں پر ایک زبردست کانفرنس ہونے جا رہی ہے، تو یہ پورے پاکستان میں جو ٹیکنالوجی کے ایکسپرٹس ہیں، جن کو ہم ٹیکنالوجی کے ٹائکونز مانتے ہیں، اگر وہ ان کا یہاں پر فوکس ہو جائے گا اور یہاں سے وہ ہیومن ریسورس لے کے جائیں گے تو یقیناً علاقے کی ڈیولپمنٹ میں بھی اور اوور آل پاکستان کی ترقی میں بہت کنٹریبیوشن ہوگی۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ ادھر اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور کا رول بہت پیوٹل ہے، بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ ایک انہوں نے لیڈ لی ہے کہ یہ ہب بننے جا رہے ہیں آئی ٹی کا، اور میری ہمیشہ سے سپورٹ ہے، وزیر اعظم صاحب کی سپورٹ ان کے ساتھ ہے، پوری انفارمیشن ٹیکنالوجی کی جو ہماری منسٹری ہے ان کا بھی اس طرف ہے۔ اور سب سے اچھی ایک بات یہ کہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب کا آئی ٹی کی طرف بہت زیادہ رجحان ہے، وہ بھی کچھ دنوں میں یہاں آنے والے ہیں، اور میں سمجھتی ہوں کہ مجھے اس بات پہ بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ میرے علاقے کی ایک تعلیمی درس گاہ جو ہے اس کو جو دنیا میں ٹاپ 1000 یونیورسٹیز میں بھی کاؤنٹ ہو رہی ہے، اگر وہ انفارمیشن ٹیکنالوجی میں پاکستان میں لیڈ لے گی تو میرے لیے بھی یہ باعث فخر ہوگا۔ اور دوسرا جو 50,000 سے زیادہ بچے یہاں پڑھ رہے ہیں، میں سمجھتی ہوں کہ ان کے لیے اس پورے علاقے کی جو پاورٹی ختم کرنے کے لیے بہت گولڈن چانس ہے کہ ان کو یہاں سے آئی ٹی میں اگر وہ آگے آتے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی ہم ان کے لیے اٹریکٹیو کریں اور پھر یہاں سے ان کو اچھی جابس بھی ملے، اور وہ سیلف جو انٹرپرینیورشپ ہے جو آئی ٹی میں لے کر کے آپ کو شارٹ ٹرم لانگ ٹرم کورسز کے بعد آپ ایزیلی کام کر سکتے ہیں، گھر بیٹھے بھی کام، خاص طور پہ بچیوں کے لیے اس میں بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہیں۔ تو آئی وش رضوان صاحب اینڈ وی سی صاحب جو پوری ٹیم کو وی سی صاحب لیڈ کر رہے ہیں، ان کو بیسٹ آف لک، اور آئی ہوپ کہ اس طرح کے ایونٹس جو ہیں اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور میں بہت جلدی زیادہ سے ہوں گے، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ انٹرنیشنلی اب نیکسٹ ٹائم جب ہماری کانفرنس ہو تو وہ ہم انٹرنیشنل لیول کی کریں، اور اس میں باہر سے ہم اسٹیک ہولڈرس کو لے کر آئیں، انہوں نے دکھائیں کہ یہاں پر کتنا ہمارے پاس اپرچونیٹیز ہیں اور اس کو ہم کیپٹلائز کر سکیں۔ بہت شکریہ میم، بالکل ایسی ہے کہ پاکستان بھر سے وہ تمام نام یہاں پر آ رہے ہیں جنہوں نے آئی ٹی کے حوالے سے، ڈیجیٹل میڈیا کے حوالے سے بہت کامیابیاں حاصل کی ہیں، اور وہ تمام کے تمام لوگ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور میں ہیں۔ جیسے میم کہہ رہی تھیں کہ نہ صرف یہ کہ اس خطے کے لیے بلکہ پورے ملک کے لیے یہ کانفرنس ایک کلیدی کردار ادا کرے گی، اور اس سے ملک کی معیشت میں، نوجوانوں کے روزگار میں بڑی معاون جو ہے وہ ثابت ہوگی۔ IUB نیوز سے فی الوقت اتنا ہی، اطلاع شاری کو اجازت، اللہ نگہبان۔